अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। इस वक्त पाकिस्तान में सियासी दर्जा हरारत और सियासी कशमकश उरूज पर है। इस वक्त पाकिस्तान में सियासी सुनामी और सियासी कहत दोनों एक साथ आए हुए हैं। ये अनहोनी कैसे हुई है ये आपको बड़ी तफसील से बताते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्या नून लीग की हुकूमत खतरे में है, क्या नून लीग की हुकूमत जाने वाली है, उसके पूरे बंदोबस्त होते हुए नजर आ रहे हैं हमें। और इसके बाद हम बात करेंगे सुहेल अफरीदी के मुज़ाहमत वाले मोड के ऊपर। क्या सुहेल अफरीदी अपने पुराने वाले मुज़ाहमती मोड में चले गए हैं? और पाकिस्तान में मीडिया को क्या हुआ है, अचानक से पीटीआई की इतनी कवरेज? ये सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसको समझना बहुत जरूरी है। मैं आपके सामने एक एक बात रखता हूं, लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब की आज मुलाकात का दिन है, आज मंगल का दिन है। उनकी बहनें आज मुलाकात के लिए जा रही हैं। देखते हैं कि क्या उनकी मुलाकात हो जाएगी, क्योंकि पूरी पीटीआई ने बड़ा जोर लगाया है इमरान खान की मुलाकातों को रीओपन करने के लिए। उनकी बहनों ने बड़ा जोर लगाया है, खसूसन अलीमा खान ने बड़ा जोर लगाया है कि किसी तरीके से इमरान खान साहब की जो मुलाकातें हैं वो ओपन हो जाएं। अगर इमरान खान से मुलाकात होती है उनके बहनों की तो वाज़ेह है जो भी इस वक्त पूरे पाकिस्तान में एक हिजानी कैफियत है इमरान खान की सेहत को लेकर, उसमें वाज़ेह क्लैरिटी हमें नजर आएगी। तो ये मुलाकात हुकूमत के लिए भी बहुत ज़रूरी है, पाकिस्तानियों के लिए भी बहुत ज़रूरी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, खसूसन ये बात सियासत से हटकर भी इमरान खान के लिए और उनकी ज़िंदगी के लिए, उनकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। इमरान खान को इस वक्त, जैसे वो पीटीआई वाले कहते हैं कि कैद में नहीं है, कि इमरान खान इस वक्त अगवा शुदा है। बहरहाल देखते हैं आज इसके ऊपर क्या डेवलपमेंट होती है। पीटीआई ने बड़े ऐलानात कर रखे हैं, खसूसन वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर, हाई कोर्ट के बाहर, अदालतों के बाहर अलामती धरना देने की भी बात की है, पार्लियामेंटेरियंस को बुलाया है। और उसके अलावा जुमेरात वाले दिन सुहेल अफरीदी ने और पीटीआई ने एहतजाज का ऐलान किया है। उनके मुताबिक अगर इमरान खान की मुलाकात कल नहीं होती है और जुमेरात को नहीं होती है तो फिर पाकिस्तान के हर चौक को डी चौक बना दिया जाएगा। अब हम आते हैं जो पाकिस्तान में इस वक्त सियासी तूफान है और जो पाकिस्तान में एक तरफ सियासी कहत है, दोनों एक साथ, समंदर और सहरा दोनों एक साथ कैसे, ये नामुमकिन चीज कैसे हो रही है? ये नामुमकिन चीज इसलिए मुमकिन हो रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एकदम से एक्टिव हो गई है। वो तहरीक इंसाफ जो पिछले कई महीनों से, बल्कि एक साल से हमें कोई भी किसी किस्म की मुज़ाहमत करती हुई नजर नहीं आ रही। वो तहरीक इंसाफ जो किसी भी किस्म की अपोजिशन करते हुए भी हमें नजर नहीं आ रही, ना असेंबलियों में ना असेंबलियों के बाहर। कोई जलसा नहीं किया, कोई धरना नहीं किया, कोई बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। कश्मीर में जो कुछ हुआ उनके साथ खड़े नहीं हुए। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं पाकिस्तान में, बलूचिस्तान के वाकयात होते रहते हैं, केपीके में जो है वो ऑपरेशन हो रहा है, उसके ऊपर पीटीआई ने इतना ज्यादा वावेला नहीं किया। अचानक से पीटीआई जो है वो एक्टिव हो गई है और पीटीआई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, ऐलानात कर रही है, धड़ाधड़ जलसे कर रही है, तहरीक चला दी है। और अब सुहेल अफरीदी साहब के इंटरव्यू और पीटीआई के बाकी सियासी अरकान के भी इंटरव्यूज नशर हो रहे हैं। और इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी स्पेस बनाती हुई हमें नजर आ रही है। पीटीआई के लोग हमें एक अपनी स्पेस बनाते हुए नजर आ रहे हैं। खास तौर पर जो 27 सितंबर का लॉन्ग मार्च का ऐलान है उसके ऊपर इसका काफी पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि जितना पीटीआई का जिक्र मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, पाकिस्तान के हर चौक चौराहे में होगा, उतना ज्यादा लोगों के अंदर मोमेंटम पैदा होगा, उतना ज्यादा नौजवानों के अंदर एक एतमाद आएगा, एक कॉन्फिडेंस आएगा। लोग इमरान खान की खातिर पीटीआई की कॉल पर लब्बैक कहेंगे और ज्यादा से ज्यादा उस लॉन्ग मार्च में शिरकत करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ के कहत कैसे आया हुआ, कहत ऐसे आया हुआ है कि इस वक्त बाकी जितनी जमातें हैं, चाहे वो पीपल पार्टी हो, चाहे वो नून लीग हो, उनकी बातें बिल्कुल पीछे रह गई हैं, उनकी कवरेज बिल्कुल पीछे रह गई है। या फिर हमें हर वक्त हर जगह के ऊपर, तमाम मीडिया के ऊपर, चाहे वो सोशल मीडिया है, डिजिटल मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, हमारा प्रिंट मीडिया है, हर जगह के ऊपर हमें नून लीग के बयानात, नून लीग की धमकियां, पीपल पार्टी का उनके साथ, और ये तरमीम और वो तरमीम, यही सब कुछ दिखाई दे रहा था काफी दिनों से, बल्कि काफी महीनों से। 8 फरवरी को जब इलेक्शन चोरी किया गया था उसके बाद से पीटीआई को तो माइनस ही कर दिया गया था, लेकिन अब माइनस होते जा रहे हैं नून लीग वाले और पीपल पार्टी वाले। तो इनके यहाँ बिल्कुल चुप्पी साधी गई है, सांप सूंघ गया है इनको। मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा डरे हुए हैं, क्योंकि जो स्पेस इस वक्त पीटीआई को मिल रही है, खसूसन उस पस मंजर में आप देखने की कोशिश करें कि जब कुछ दिन पहले मोहसिन नकवी ने
یہ بیان جاری کیا تھا کہ سسٹم کولیپس کر گیا ہے، سسٹم کو ریسیٹ کرنا ہوگا، اور اس کے ایک دن بعد ہی ڈی جی ISPR صاحب آئے تھے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ پاکستان میں جو اکانومی ہے وہ ورک نہیں کر رہی ہے، جو سسٹم ہے وہ کام نہیں کر رہا ہے، گڈ گورننس نہیں ہے، گڈ گورننس کی ضرورت ہے۔ تو اس تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو اس حکومت کے جانے کے واضح اثرات نظر آ رہے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی ایک پہاڑ جیسی تحریک کھڑی کر کے اسلام آباد کی طرف کوچ کرنے کا اعلان کر چکی ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سہیل افریدی صاحب نے خاص طور پر کیا اعلانات کیے ہیں، لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا ہم پاکستان کے میڈیا کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ یہ انتہائی زیادہ ضروری ہے۔ پاکستان کا میڈیا بالکل ہی فتح ہو چکا تھا۔ پاکستان کا میڈیا اس وقت جتنی امپورٹنس پی ٹی آئی کو دے رہا ہے، پی ٹی آئی کے سیاسی ارکان کو دے رہا ہے، اس کے بیانیے کو دے رہا ہے، یہ ایک حیران کن چیز ہے۔ یہ وہی میڈیا ہے، آپ نے بھولنا نہیں ہے، یہ وہی میڈیا ہے جو فتح ہو چکا ہے۔ یہ میڈیا آزاد نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے، تمام ناظرین کو پتا ہونا چاہیے، پاکستان میں کوئی آزاد میڈیا ایگزسٹ ہی نہیں کرتا ہے۔ یہ وہی میڈیا ہے جو اس وقت پی ٹی آئی کو اتنی امپورٹنس دے رہا ہے، پی ٹی آئی کے سیاسی کارکنان کو، ان کے ایم پی ایز، ایم این ایز کو، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو اتنی زیادہ سپیس دے رہا ہے، وہ بھی پرائم ٹائم میں۔ بڑے بڑے جرنلسٹ حامد میر، وسیم بدامی اور دوسرے جتنے بڑے جرنلسٹ ہیں، وہ سارے کے سارے پی ٹی آئی کو اتنی زیادہ اہمیت دے رہے ہیں جتنی پہلے انہوں نے نہیں دی ہے۔ کیا آپ کو کیا لگتا ہے یہ ایسے ہی ہے؟ کیا پاکستان کا میڈیا اتنا آزاد ہے کہ وہ خود سے فیصلے کرتا ہے کہ کس کو دکھانا ہے، کس کو نہیں دکھانا ہے؟ نہیں، اس کے فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں، اور جہاں ہوتے ہیں مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے۔ تو سوال اٹھتا ہے نا کہ اتنی زیادہ کوریج کیوں مل رہی ہے؟ اس میں پی ٹی آئی کا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ پی ٹی آئی کو اس میں خراج عقیدت پیش کرنا چاہیے، پی ٹی آئی کو مبارکباد پیش کرنی چاہیے کہ جو سپیس آپ کو مل رہی ہے وہ سپیس آپ لینے کی کوشش کریں، لیکن حق پہ کھڑے رہیں۔ میڈیا کی اسی کوریج کو استعمال کرتے ہوئے سہیل افریدی صاحب پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کرتے ہوئے، پاکستان تحریک انصاف کو لیڈ کرتے ہوئے دھڑا دھڑ پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ کو انٹرویوز دے رہے ہیں، جیسے کہ انہوں نے انٹرویو دیا وسیم بدامی صاحب کو، انہوں نے انٹرویو دیا حامد میر صاحب کو۔ سہیل افریدی صاحب نے کہا ہے کہ جب عمران خان کو اغوا کیا گیا تھا، یعنی ان کو قید میں ڈالا گیا تھا، ان کو جیل میں ڈالا گیا تھا، وہ اس وقت سپر فٹ تھے، ان کو کسی قسم کا کوئی جسمانی و ذہنی کوئی مسئلہ نہیں تھا، صحت کا کوئی پرابلم نہیں تھا۔ ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے یا خدا نخواستہ جو کچھ بھی ہو سکتا ہے صحت کے حوالے سے، وہ اس حکومت کا اور اس حکومت کے سہولت کاروں کا کیا دھرا ہوگا۔ یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سہیل افریدی صاحب میڈیا کو، صحافیوں کو بتا رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو 27 ستمبر کی تاریخ کا فیصلہ ہوا ہے، یہ فیصلہ پوری پارٹی کی مشاورت سے ہوا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو الائز ہیں، خاص طور پر جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جو کرتا دھرتا ہیں، محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ عباس نقوی صاحب، ان کے ساتھ یہ مشاورت سے ہوا ہے، اور وہ بھی اس لانگ مارچ کے اندر جو 27 ستمبر کو ہوگا اس میں اپنی پوری سپورٹ دیں گے۔ تو دیکھنے والی بات یہ ہوگی کہ کیا ان کی یہ ساری باتیں سچ ثابت ہوتی ہیں، اور عمران خان کی بہنوں سے عمران خان کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے۔ لیٹس سی، انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک پاکستان کو سلامت رکھے، پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے۔ یہ آزادی کا مہینہ ہے، اور ہمیں پاکستانیوں کو صحیح معنوں میں جو آزادی ہے وہ حاصل ہو جائے۔ پاکستان زندہ باد۔